बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाज़िया। लाइबा वॉइस पर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की कहानी है सुहानी रात। मैं हर रोज़ स्कूल से वापस आने के बाद होमवर्क करके दरिया पर टहलने के लिए चला जाता था। आपको ये बताता चलूँ कि हमारे घर से तकरीबन 5 किलोमीटर के फासले पर दरिया है। एक दिन जब मैं टहलने के लिए दरिया पर गया तो इस दिन बहुत सुहाना मौसम था। आसमान पर बादल छाए हुए थे। टहलते टहलते टाइम का पता ही ना चला और घड़ी पर टाइम देखा तो शाम के 8 बज रहे थे। सर्दियों का मौसम था, इसलिए मुझे थोड़ी सी सर्दी महसूस होने लगी और मैं जल्दी जल्दी कदम बढ़ाता हुआ चल पड़ा। चलते चलते मुझे पायल की आवाज़ आने लगी। मैंने अपना वहम समझकर फिर चल पड़ा। फिर पायल और खसी की आवाज़ आई तो मैं इसकी आवाज़ की तरफ चल पड़ा। मैं बहुत बहादुर था। जब मैं एक बड़े से दरख्त के पास पहुंचा तो वहां एक बहुत ही खूबसूरत लड़की बैठी हुई थी। मैंने जब इतनी खूबसूरत लड़की देखी तो कहा, कौन हो तुम और तुम्हारा क्या नाम है और कहां से आई हो? मैंने एक ही सांस में इतने सारे सवाल कर दिए तो वह प्यारी सी आवाज़ के साथ कहने लगी कि मैं आपको अपनी असलियत बताऊं तो आप डरेंगे तो नहीं? मैंने कहा, नहीं डरूंगा। तो कहने लगी, मैं एक जिन हूँ और आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। जब आप दरिया पर नहीं होते तो मैं बेचैन हो जाती हूँ। मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। प्लीज़ कमर, मेरी मोहब्बत का इनकार ना करना। मैं इसके मासूमियत को देखकर पहले ही दीवाना हो चुका था, इसलिए मैंने इसकी मोहब्बत का इकरार कर लिया। तो वो बहुत खुश हुई। इसके बाद हमारी रोज़ मुलाकातें होने लगी। एक दिन मैंने इसे कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ तो पहले वो बहुत खुश हुई, फिर परेशान हो गई। मैंने इसकी परेशानी की वजह पूछी तो कहने लगी, मेरे माँ बाप मर गए हैं और मेरे चचा मेरी शादी अपने बेटे से करना चाहते हैं, इसलिए मैं परेशान हूँ, कहीं वो तुम्हें मुझसे जुदा ना कर दे। जब मैंने ये सुना तो सोच में पड़ गया कि अब क्या किया जाए। थोड़ी देर बाद मुझे एक आमल साहब का ख्याल आया जो हमारे गांव से थोड़ी दूर रहते थे। इनका ख्याल आते ही मैं झट से बोल पड़ा, मैं एक आलम को जानता हूँ, वो ज़रूर हमारी मदद करेंगे। ये कहकर मैं अपनी जान को खुदा हाफिज करके घर की तरफ चल पड़ा। घर पहुंचकर घड़ी पर टाइम देखा तो रात के 2 बज रहे थे। घर वाले सब सो रहे थे, इसलिए मैं आराम से अपने कमरे में चला गया और सो गया। जब आँख खुली तो दिन के 10 बज रहे थे। उठा और नाश्ता करके अमल साहब की तरफ चल पड़ा। जब वहाँ पहुँचा तो वहाँ लोगों का बहुत हजूम था। जब मेरी बारी आई तो मैं अंदर चला गया। अंदर देखा कि एक नूरानी चेहरे वाले बुज़ुर्ग बैठे हुए थे। मैंने इनको सलाम किया और बैठकर अपनी कहानी की सारी तफसील बताई। आलम साहब बोले, बेटा पहले इस जिनजादी को इस्लाम कबूल करना होगा और फिर तुम मेरे पास आना। मैं वहाँ से घर पहुँचाया और रात का इंतज़ार करने लगा। अल्लाह अल्लाह करके रात आई तो मैं दरिया की तरफ चल पड़ा। जब वहाँ पहुँचा तो पहले से वहाँ मौजूद थी। जब इसने मुझे देखा तो बहुत खुश हुई और झट से बोल पड़ी, क्या हुआ? आलम साहब ने कुछ कहा? मैंने कहा कि पहले तुम्हें इस्लाम कबूल करना होगा। तो वो राज़ी हो गई। तो हम मस्जिद के इमाम साहब के पास गए। वो 2 कलमे पढ़कर मुसलमान हो गई। आज मैं बहुत खुश था कि मैंने भी किसी को मुसलमान किया। फिर मैंने इसका इस्लामी नाम मुस्कान रख दिया। फिर मैंने मुस्कान से कहा कि सुबह आलम साहब के पास जाऊंगा और इनसे बात करूंगा। ये सुनकर बहुत खुश हुई। फिर मैं घर की तरफ चल पड़ा और वो दरिया की तरफ चली गई। सुबह मैंने आलम साहब को सारी बात बताई तो वो बहुत खुश हुए और कहने लगे, बेटा इसका चाचा बहुत ख़तरनाक है, इसको ख़त्म करने के लिए तुम्हें 40 दिन का चिल्ला करना होगा। इस चिल्ले के दौरान तुम्हें बहुत डराया जाएगा, लेकिन तुम हसार से बाहर ना निकलना। इस चिल्ले के बाद एक तलवार मिलेगी और इस तलवार से तुम्हें इनका खात्मा करना होगा। आलम साहब ने मुझे एक वजीफ़ा दिया और मैं ये वजीफ़ा याद करके घर वापस शाम का खाना खाकर थोड़ी देर आराम करने के बाद नमाज इशा अदा की और मुस्कान की तरफ चल पड़ा। वहाँ पहुंचकर मैंने मुस्कान को तमाम किस्सा सुनाया। वो कहने लगी कि अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। तो मैं मुस्कान को अल्लाह हाफिज़ कहकर कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा। मैंने ये चिल्ला कब्रिस्तान में करना था, इसलिए मैं कब्रिस्तान में पहुँच गया और खसार खींचकर वजीफ़ा पढ़ने लगा। आज मेरी पहली रात थी। जब आधी रात का वक़्त हुआ तो कब्रें फटने लगी और उनमें से मुर्दे निकलकर मेरी तरफ आने लगे। मेरे ख़तरे की घंटी बजने लगी और मेरे दिल ने कहा,
بیٹے آج مارے گئے۔ تو خوف کے مارے میں نے آنکھیں بند کر دیں اور زور زور سے وظیفہ پڑھنے لگا۔ جب میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو وہاں کچھ بھی نہ تھا اور اسی طرح میرا وظیفہ چلتا رہا۔ ایک دن مسکان میرے پاس آئی اور کہنے لگی، قمر میں نے ان کو مار ڈالا ہے، اب چلو گھر چلے۔ میں حصار سے نکلنے ہی والا تھا کہ مجھے بابا کی آواز آئی، بیٹا یہ نظر کا دھوکہ ہے، تم اپنا عمل جاری رکھو۔ اور پھر میں بیٹھ کر وظیفہ پڑھنے لگا۔ اچانک اس کی شکل تبدیل ہونے لگی اور وہ ایک خوبصورت لڑکی کی بجائے ایک بدصورت چڑیل بن گئی۔ اس کے بالوں کی بجائے سانپ لٹک رہے تھے۔ اس کی شکل اتنی بھیانک تھی کہ اسے دیکھ کر میرا دل دھڑکنے لگا۔ آنکھوں کی جگہ 2 گڑھے تھے، ناخن اس کے خنجر کی طرح تھے۔ اس نے کہا، بھاگ جاؤ ورنہ میں مار دوں گی۔ میں نے اپنا وظیفہ جاری رکھا تو وہ غصے سے میری طرف بڑھنے لگی۔ میں زور زور سے وظیفہ پڑھنے لگا اور وہ غائب ہو گئی۔ اس کے بعد مسکان کا چچا آیا اور اس نے میرے بھائی کو پکڑا ہوا تھا، اس کو مار رہا تھا۔ میں اس کو بچانے کے لیے اٹھا ہی تھا کہ مجھے پھر بابا کی آواز آئی، بیٹا اپنا عمل جاری رکھو۔ میں نے وظیفہ زور زور سے پڑھنا لگا تو کیا دیکھتا ہوں کہ میرے بھائی کی جگہ ایک بہت ہی بھیانک چہرے والا جن ہے، اور میں یہ دیکھ کر جلدی جلدی وظیفہ مکمل کرنے لگا تو مجھے اوپر سے ایک تلوار آتی ہوئی نظر آئی۔ وہ آ کر میرے قریب گر پڑی۔ میں نے اسے اٹھایا اور اس پر پھونک ماری اور مقابلے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ جب مسکان کے چچا نے یہ دیکھا تو وہ بہت غصے میں آ گیا اور اس نے ہاتھ بلند کیا اور اس کے ہاتھ میں ایک تلوار آ گئی۔ ہم دونوں میں مقابلہ شروع ہو گیا۔ میں تقریباً 1 گھنٹہ مسلسل لڑتے ہوئے تھک گیا تھا اور کافی زخمی ہو گیا، پھر بھی میں نے ہمت نہ ہاری، ایک بھرپور وار کر کے اس جن کا کام تمام کر دیا۔ اتنے میں زمین میں زلزلہ آ گیا اور زمین زور زور سے ہلنے لگی اور میں چکرا کر گر پڑا اور ہوش کی دنیا کھو بیٹھا۔ جب ہوش آیا تو میرے قریب میرے گھر والے اور مسکان بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ مجھے ہوش میں آتا دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ اس طرح میری اور مسکان کی شادی بڑی دھوم دھام سے ہوئی۔ ہمیں چلہ کرنے کا کہا۔ ہم نے پیر بابا سے اجازت لی اور چلہ کرنا شروع کر دیا۔ پہلے 20 دن تو کچھ نہ ہوا، مگر 20 دن کے بعد جب میں نے چلہ کرتے وقت اپنا کیل جو پیر بابا نے مجھے دیا زمین میں ٹھوک دیا۔ چڑیل میرے سامنے تھی۔ میں ڈر سے اٹھنے ہی والا تھا کہ مجھے بابا کی آواز سنائی دی، بیٹا عمر ڈرو مت، یہ سب نظر کا دھوکہ ہے۔ اور میں نے جلدی سے دوسرا کیل ٹھوک دیا اور جب تیسرا کیل ہاتھ میں پکڑا تو وہ چڑیل غائب ہونے کے بعد دوبارہ حاضر ہوئی اور کہنے لگی، اگر تم نے یہ کیل ٹھوکا تو میں تمہیں جلا کر راکھ کر دوں گی۔ اب وہ پہلے سے بھی زیادہ خوفناک تھی۔ جب میں نے کیل ٹھوکنا چاہا تو وہ منتیں کرنے لگی، پلیز یہ کیل مت ٹھوکنا، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی، مجھے معاف کر دو۔ مجھے اس پر بہت غصہ آیا کیونکہ اس نے میرے دوست کو مارا تھا، ہمیں اپنے دوست کی موت کا بدلہ لینا تھا، اس لیے میں نے جلدی سے وہ تیسرا کیل ٹھونک دیا۔ کیل ٹھوکتے ہی آگ نے اسے اپنی اندر لپیٹ میں لے لیا اور جلا کر راکھ کر دیا۔ سارا جنگل اس کی خوفناک چیخوں سے گونج اٹھا اور اس بلا کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو گیا۔ ہم نے خدا کا شکر ادا کیا اور قبرستان سے واپس آ گئے۔ وہاں جا کر نواز کی لاش واپس لے کر آئے جہاں چھوڑ کر آئے تھے۔ اس بات کو 2 سال ہو چکے ہیں مگر آج بھی نواز کی بہت یاد آتی ہے۔ خدا اسے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ تو ناظرین، آج کی کہانی کیسی لگی؟ اگر پسند آئی ہو تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، کل ملیں گے۔